Dear students, I am Said Imtiaz Ahmad, teacher, Government High School, Sigdi Bata, Zone Indrawal, District Kishtwar. Today we will learn history of class 10th, chapter 2, Nationalism in India. इससे पहले कि हम स्टार्ट करें, मैं आपको ये बताऊं कि हमारा टॉपिक क्या है। आइए मैं आपको कुछ जो है पिक्स दिखाने की कोशिश करूंगा। ये कुछ पिक है, यहाँ पे दीवार है, ये जो आप कुछ देख रहे हो कि ये कुछ निशान लगे हुए यहाँ पे। ये निशान क्या है? ये बुलेट मार्क्स हैं, गोलियों के निशान हैं और लगभग 100 साल पुराने हैं। ये एक स्केच पेंटिंग है जहाँ साइडों से एक चार दीवारी दिखाई गई है। बीच में लोग जो हैं उन पे अंधाधुंध गोलियां चलाई जा रही हैं। ये ट्रूप्स खड़े हैं, ये गोलियां चला रहे हैं और लोग जो हैं बिल्कुल कुछ घायल हैं, कुछ मरे हुए हैं, कुछ डर के मारे भाग रहे हैं। और इसके बाद जो थर्ड पिक्चर में आपको दिखाने की कोशिश करूँगा उसमें भी बुलेट मार्क्स दिखाए गए हैं। ये जो हैं गोलियों के निशान हैं। और अब मैं आपको बताता हूँ कि हमारा टॉपिक जो है वो है जलियन वाला बाग। ये जलियन वाला बाग है क्या? ये एक छोटा सा बाग, बहुत बड़ा बाग है अमृतसर में। इसके चारों तरफ जो है दीवार है और एंट्री और एग्जिट का एक ही रास्ता है, यानी एक ही रास्ता है जहाँ से लोग अंदर जाते हैं और बाहर आते हैं। अगर आप भी को कभी भी अमृतसर जाने का मौका मिलेगा तो आप जलियांवाला बाग में जाइए और देखिए कि किस तरीके से जो है बाग चारों तरफ बंद है और इसके बीच में एक वेल कुआं है और चारों तरफ से दीवारें हैं और दीवारों पे जो है इस वक्त भी वो बुलेट मार्क्स, वो गोलियों के निशान हैं। ये है क्या? ये हमें किसी कत्ले आम की याद दिलाता है। एक मैसेकर हुआ वहाँ पे जिसको जलियांवाला बाग मैसेकर कहा जाता है। तो वही आज हमारा टॉपिक है, जलियांवाला बाग मैसेकर। तो जलियांवाला बाग इज़ अ हिस्टोरिक गार्डन। ये एक हिस्टोरिक गार्डन है, एक तारीखी बाग है एंड मेमोरियल ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस। इसको कौमी अहमियत जो है उसकी याद दिलाता है। इन अमृतसर, इंडिया प्रिजर्व्ड इन द मेमोरी ऑफ दोज wounded and killed in the Jallianwala Bagh massacre that occurred on the site on the festival of Vaisakhi। कि वैसाखी, या जिसको हम अपनी ज़बान में बैसाखी बोलते हैं, जो हर साल 13 अप्रैल को आप बैसाखी मनाते हो, खुशियाँ करते हो, लेकिन उसके साथ साथ हमने उन लोगों को जिनका वहाँ पे कत्लेआम हुआ है, जो लोग वहाँ शहीद हुए हैं, उनको भी हमने बैसाखी के दिन जो है याद करना चाहिए। उन्हीं की याद में जो लोग वहाँ पे वॉन्डेड ज़ख्मी हुए, किल्ड मारे गए, हाँ, तो उनकी याद में जो है इस बाग को प्रिजर्व किया गया है। उसी शक्ल में जो है ये आज भी मौजूद है। इसको बिल्कुल वैसे वो गोलियों के निशान, बाकी चीज़ें जो पिक्स मैंने आपको दिखाई, कि इसको तभी जलियांवाला बाग मैसेकर क्यों बोलते हैं, कि वहाँ पे एक मैसेकर, एक कत्लेआम हुआ है, लोगों पे जुल्म हुआ है। अब इस जुल्म से पहले जो है हमने कुछ बात सीखनी है कि इस जुल्म की एक वजह जो थी वो रोलेट एक्ट थी। ये रोलेट एक्ट था क्या? फरवरी 1919 में ये पास किया गया था। लेजिस्लेशन पास्ड बाय इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल, द लेजिस्लेचर ऑफ द ब्रिटिश इंडिया। कि ब्रिटिश इंडिया जो है, अंग्रेज़ों की सरकार जो हिंदुस्तान में थी, उन्होंने कुछ कानून बनाए। द एक्ट्स अलाउड सर्टन पॉलिटिकल केसेस टू बी ट्राइड विदाउट जूरीज एंड परमिटेड इंटरमेंट ऑफ सस्पेक्ट्स विदाउट द ट्रायल। कि किसी भी ट्रायल, किसी भी केस के बगैर, किसी भी मिसाल शक शुबा, किसी भी आधार पर जो है किसी भी हिंदुस्तानी को जो है वो पूछताछ या अंदर कर सकते थे, उसको जेल में डाल सकते थे। जिसके मिसाल लिए जो है वो असल में क्या चाहते थे, वो हिंदुस्तान की जो तहरीक थी, जो स्ट्रगल फॉर फ्रीडम थी, उसको कमज़ोर करना चाहते थे। और इसी सिलसिले में उन्होंने कुछ जो है नेशनलिस्ट लीडर्स हैं को जो है गिरफ्तार भी किया हुआ था। तो जिनके नाम जो थे सैफुद्दीन किचलियो एंड डॉक्टर सत्यापाल, ये दो साल उस वक्त के बहुत मशहूर लीडर थे, इनको भी इस हिरासत में लिया गया था। और जो रोलेट एक्ट जो है, इसको जो है हिंदुस्तान के लोगों को जो है ये एक्ट जो है पसंद नहीं था। ये एक्ट मैंने आपको क्यों यहाँ छोटा सा डिस्क्राइब किया कि ब्रीफ में आपको पता चले रोलेट एक्ट क्या है, क्योंकि यही एक वजह थी जलियांवाला बाग की। On 13 April 1919, General Dyer blocked the exit points from the enclosed ground of Jallianwala Bagh, where a large crowd had gathered, some to protest against British government's repressive measures, Rowlatt Act, and arrest of some prominent political leaders, others to attend the annual Baisakhi fair।
کہ 13 اپریل 1919 کو جو ہے جنرل ڈائر جو ہے اس نے بلاک کر دیے ایگزٹ پوائنٹ جو ہے اس باغ سے نکلنے کے تمام راستے بند کر دیے جہاں پہ کچھ لوگ جو ہے جمع ہوئے تھے. ان کا مقصد کیا تھا؟ کچھ لوگ جو ہے پروٹیسٹ کے لیے جمع ہوئے تھے کہ ایک پیسفل امن پسندانہ پروٹیسٹ تھا. وہ کوئی بھی ایسا پروٹیسٹ نہیں تھا جس سے کہیں حالات خراب ہو سکتے تھے یا کہیں پہ کچھ گورنمنٹ کا نقصان ہو سکتا تھا. ایک پیسفل پروٹیسٹ کے لیے لوگ وہاں جمع ہوئے تھے. وہ پروٹیسٹ کس کے خلاف تھا؟ رولیٹ ایکٹ. اور جو اریسٹ ہوئے تھے پولیٹیکل لیڈرز جیسے میں نے آپ کو پہلے بنایا ان کا نام کیا تھا؟ سیف الدین کچلیو اینڈ ڈاکٹر ستیہ پال. اور باقی لوگ جو وہاں پہ آئے ہوئے تھے ادرس ٹو اٹینڈ دا اینول بیساکھی فیئر کیونکہ اس دن 13 اپریل کا دن تھا. لوگ وہاں پہ کیوں آئے ہوئے تھے؟ بیساکھی منانے کے لیے. تو بیساکھی منانے کے لیے لوگ وہاں پہ آئے ہوئے تھے. یا پرامن جو ہے بالکل ایک امن پسندانہ طریقے سے لوگ جو ہیں وہاں پہ جو ہے اپنا ایک وہ پردرشن کر رہے تھے. تو اس کے لیے لوگ جو ہے وہاں پہ جمع ہو گئے تھے. ڈائرس آبجیکٹیو واز ٹو پروڈیوس اے مورل افیکٹ اینڈ ٹیررائز ستیہ گرہیز. ڈائر کا جو مقصد کیا تھا کہ ایک مورل افیکٹ لوگوں کو سبق سکھانا کہ ہندوستان کے لوگ جو ہیں کبھی بھی دوبارہ انگریزوں کے خلاف آواز نہ اٹھائیں. اور یہ جو ستیہ گرہیز ہیں یہ جو لیڈرز ہیں جو اپنے قوم کی اپنے ہندوستان کی آزادی کی ہندوستان کے لوگوں کے حقوق کی بات کرتے ہیں ان کو ٹیررائز کرنا ان کو میں ایک خوف پیدا کرنا. ہنڈریڈس آف انوسینٹ پیپل انکلوڈنگ وومن اینڈ چلڈرن ور کلڈ آن دس ڈے. اور اس دن جو ہے سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جو ہیں ان کے ساتھ ساتھ عورتیں اور بچے بھی مارے گئے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بہت سے لوگ جو ہیں جو ڈر کے مارے بھاگ رہے تھے. وہاں اس باغ میں ایک ویل ایک کنواں ہے اس میں جو ہے لوگ چھلانگیں مارنے لگے کہ ہم بچ نہ جائیں. لیکن کیونکہ وہ ویل جو ہے اس کی ڈیپتھ بہت زیادہ تھی اور اس میں بھی لوگ جو ہے مر گئے. اس طرح سے ایک بے خون ریزی اور قتل عام اور بے رحمی کا ایک ثبوت دیتا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے انگریزوں نے جو ہے یہاں پر لوگوں کو ظلم و ستم میں گہرا دیا تھا. کس طریقے سے انہوں نے 13 اپریل 1919 کو جو ہے ایک خون ریز دن بنا دیا. اس بیساکھی کے تہوار اس امن پسندانہ پروٹیسٹ کو جو ہے کس طرح سے انہوں نے اس میں خون کی ندیاں بہا دی. اسی کو جو ہے جلن والا باغ میسیکر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے کہ ایک میسیکر ایک وہاں پہ قتل عام ہوا ہے ایک ٹریجڈی ہوئی ہے ایک خون ریزی ہوئی ہے. تو اس لیے جو ہے اس باغ کو جو ہے پریزرو کیا ہے اسی شکل میں. وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو بلٹ مارکس وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو وہاں کی آپ پینٹنگ جب آپ دیکھو گے باقی چیزیں دیکھو گے تو آپ کو یہ لگے گا کہ کس طریقے سے جو ہے لوگوں کو بے رحمی سے چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو ہے مارا ہے. اور تب تک انہوں نے گولیاں بند نہیں کی جب تک ان کے پاس جو ایمونیشن تھا جو ان کے پاس ہتھیار تھے جو ان کے پاس ایمونیشن ختم ہو گیا پھر جا کے انہوں نے گولیاں بند کی. تب تک انہوں نے اندھا دھند گولیاں چلا کے جو ہے لوگوں کو جو ہے موت کی نیند جو ہے سلا دیا. تو آئیے اس میں بھی ہم جو ہے ایک چھوٹی سی ویڈیو واچ کرتے ہیں. لیٹس واچ دا ویڈیو. On this day, a tragedy unfolded, one that history claims as one of the bloodiest and darkest days of the Indian struggle for independence, the Jallianwala Bagh massacre. In April 1919, the British government was at the pinnacle of its rule. Tension was brewing in the city of Amritsar, Punjab, amid riots and protests against the tyranny of the British and continuous retaliation by the British Raj. On 13th April 1919, Colonel Dyer received word of a protest meeting being organized at Jallianwala Bagh. He led his troops and stormed into the Bagh, armed with rifles, where about 20,000 unarmed people had gathered, some in protest of the Rowlatt Act and others in celebration of the festival of Baisakhi. The British troops blocked the only entrance to the walled garden and indiscriminately opened fire. With no means to escape, people ran helter-skelter for their lives. To save themselves from the firing, some jumped into the well, dying in its confining depths. The bloodbath ended only after the British troops had exhausted their ammunition. The official death count, as recorded by the British government, was 379, with about 1,100 wounded. But the actual death toll, as per the Indian National Congress, was over 1,000, with about 1,500 injured. تو بچوں ہم نے ویڈیو بھی دیکھی تو ہمیں جو ہے وہاں سے جو ہے ایک سین جو ہے نظر آتا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے اندھا دھند گولیاں چلائی گئی کس طرح سے ان آرمڈ جو ہے سول میں جو لوگ تھے جن کے پاس کوئی
مثال ایمونیشن نہیں تھا, کوئی ہتھیار نہیں تھا, کس طرح سے ان کو بے رحمی سے جو ہے قتل کیا گیا. اسی کے ساتھ جو ہے ہمارا ٹاپک جو ہے ختم ہوتا ہے. تھینک یو, آل دا بیسٹ.